हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपके लिए लाई हूँ बख्तावर की अगली किस्म, जिसमें बख्तावर बख्तू बनकर घर से निकल जाती है और रास्ते में मालिक मकान बख्तावर से इसकी माँ की हालत के बारे में पूछता है तो वो हाल बताता है और इसकी हालत और उसकी दुआ के बारे में कहता है कि मैंने इसके लिए बहुत सी दुआएं की। मालिक मकान बख्तू से पूछते हैं कि वो कहाँ जा रहा है, जिस पर वो कहता है कि मैं हस्पताल जा रहा हूँ और अपनी माँ का ख्याल रखने को कहता है। बख्तू से इसकी बहन के बारे में भी पूछा जाता है, जिस पर बख्तू हैरान हो जाता है और कहता है कि पहले अपनी बीवी को तहफ़्फ़ुज़ दो, बाद में हमें तहफ़्फ़ुज़ देना। इधर शीदा के घर की जानब जाता है और मालिक मकान की बीवी ये सब देख लेती है और शीदा ताला तोड़ने की कोशिश करता है। इधर दिलावर की माँ इसके बाप से दिलावर की परेशानी के बारे में कहती है और बताती है कि वो होरिया को पसंद नहीं करता और अपने शोहर को कहती है कि दिलावर वो काम नहीं करता जिससे वो खुश नहीं होता। लेकिन उसका बाप जो है वो अपनी बीवी की बात नहीं मानता और वो कहता है और उसको हौसला देता है कि शादी की तैयारी करने को कहता है। और इधर शीदा ताला तोड़ने में कामयाब हो जाता है, घर में दाखिल हो जाता है और वो बख्तावर को ढूंढता है। इधर बख्तावर दिलावर के घर आता है और मुलाजमा देखकर हैरान हो जाती है कि तुम इस वक्त क्या लेने आए हो, तो वो उसको अंदर ले जाती है। अंदर जाते ही शीदा हर जगह अब उस बख्तावर को ढूंढता है। इधर दिलावर और हुरिया खाना खाकर जब घर आते हैं तो बख्तू को देखकर दिलावर इसको अंदर आने को कहता है और मलिक दिलावर इसको कुछ पैसे देता है और दिलावर की माँ कुछ पैसे दिलावर का सदका उतार कर बख्तू को देती है। इधर क्राइम मकान की बीवी अपने शोहर से एक बात करती है और कहती है कि तुम्हें पता है कि रात को यहाँ छुप छुप कर लड़के बख्तावर को मिलने आते। ये सुनकर मालिक मकान अपनी बीवी से कहता है कि ये ऐसे लोग नहीं हैं, जिस पर इसकी बीवी कहती है कि तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं आता तो खुद देख लो। वो ऊपर चला जाता है देखने के लिए। वो बख्तावर को हर जगह शीदा बख्तावर को हर जगह ढूंढता है और इधर मालिक मकान पूरे मोहल्ले को इकट्ठा करने के लिए चला जाता है। बख्तावर सदका लेने से इनकार कर देती है और कहती है कि मैं सदका नहीं लेती, जिस पर हुरिया बख्तावर के बारे में कहती है कि ये ब्लैकमेलर होते हैं, जिस पर बख्तावर कहती है कि ये मैंने उधार लिए हैं, मैं इनको वापस करूँगी। दिलावर इसको हौसला देता है, कहता है कि अगर कुछ और चाहिए तो ले लेना, तुम इनकी परवाह मत करो। ये सुनकर हुरिया को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन बख्तावर शुक्रिया अदा करके वहाँ से चली जाती है। हुरिया अपने घर आती है और इधर नज़र सब मोहल्ले वालों को इनके घर के बाहर ले आता है। शीदा वहाँ से फ़रार हो जाता है। सुबह बख्तावर सीधा हॉस्पिटल से ऑफिस चला जाता है। मलिक दिलावर से इजाज़त लेकर घर चला जाता है और बख्तावर अपने घर का ताला टूटा हुआ देखकर हैरान हो जाता है। सारी चीज़ें बिखरी हुई होती हैं। बख्तावर से पूरा मोहल्ला इसकी बहन के बारे में पूछता है कि वो किधर गई है, जिस पर वो अपने आप को डिफेंड करने की कोशिश करता है, लेकिन बाद में वो सबके साथ बहस करता है। शीदा बख्तावर के साथ भी बहस करता है, जिस पर बख्तावर कहती है कि मलिक दिलावर को फ़ोन करूँगी, वो अभी आपको जेल में डाल देंगे। जिस पर शीदा तैश में आकर इसको गाली देता है और मालिक मकान शीदे को घर जाने का कहते हैं। बख्तावर अपने घर चली जाती है। बख्तावर को बार बार हुरिया की बात याद आती है। इधर नज़र साहब बख्तावर की बातों से उलझे हुए होते हैं। वो बख्तावर के पास दोबारा आते हैं, लेकिन बख्तावर चुपचाप बैठी होती है। नज़र साहब उनका दरवाज़ा नॉक करते हैं और कहते हैं कि तुम बाहर आओ, मुझे तुमसे बात करनी है। बख्तू बाहर आता है तो कहता है कि मैं तुम्हारी बातों से उलझा हुआ हूँ, जिस पर बख्तावर ये कहकर उनको बाहर निकाल देता है कि मुझे अभी सोना है, मैं सोने लगा हूँ। बख्तावर फ़ोन पर बात कर रही होती है और कहती है अपनी फ्रेंड को मैं बहुत थक गई हूँ बख्तू बनकर। वो सारी बात अपनी दोस्त को बता देती है। इसकी दोस्त बख्तावर को समझाती है, लेकिन बख्तावर को हौसला देती है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। और बख्तावर रोटी लेकर अस्पताल जाती है। वो डरी सहमी होती है कि मालिक मकान की बीवी बख्तावर को जाते हुए रोकती है और बताती है कि पूरा मोहल्ला आपको यहाँ से निकालने की बात कर रहा है, हम पर दबाव है। तो बख्तू इनको जवाब देता है कि जहाँ हमारा दाना पानी होगा हम चले जाएंगे, मुझे हमदर्दी नहीं चाहिए आप लोगों की। जिस पर वो खुद को कहती है कि हम खुददार और इज़्ज़तदार लोग हैं। बख्तावर उनको इज़्ज़तदार कहकर वहाँ से चला जाता है।
کیونکہ بختیور کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کا ہسبینڈ جو ہے وہ کتنے پانی میں ہے۔ بختیور اپنی ماں کے پاس آتی ہے اور اس کو حوصلہ دیتی ہے کہ ہم جلدی ہی گھر چلے جائیں گے۔ ہاسپٹل اس کی ماں کہتی ہے کہ تم نے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں، جس پر بختیور کہتی ہے کہ نہیں، میں نے اپنی تنخواہ سے کٹواؤں گی اور دن رات محنت کروں گی۔ جس پر بختیور کی ماں کہتی ہے دن رات محنت کرو گی تو پڑھو گی کیسے؟ جس پر بختیور کہتی ہے کہ میں پہلے شوق تھا پڑھنے کا، لیکن اب جو ہے وہ جنون بن چکا ہے۔ بختیور آفس جاتی ہے اور بختو آفس جاتا ہے اور حوریہ اس کے ملک دلاور کا پوچھتی ہے، جس پر اس کی ماں کی طبیعت کے بارے میں پوچھتی ہے، جس پر وہ کہتی ہے کہ ہاں وہ پہلے سے ٹھیک ہے۔ بختو کو دیکھ کر حوریہ اس کو کہتی ہے کہ میں اس دن زیادہ ہی بول گئی، مجھے تم سے معافی مانگنی ہوگی۔ وہ کچھ پیسے بختو کو دیتی ہے، جس پر وہ پیسے لینے سے انکار کر دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں بختو کہ میں تم سے یہ ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ تم ملک دلاور کے ساتھ رہتی ہو، تم یہاں کی مجھے رپورٹ دو، کون آتا ہے، کیسے آتا ہے، میں ملک صاحب کی مصروفیات کی رپورٹ چاہتی ہوں۔ اور جس پر بختو کہتی ہے کہ میں سمجھ گیا ہوں، لیکن میں بہت وفادار ہوں، میں ملک دلاور کی جاسوسی نہیں کر سکتا، اور وہ حوریہ کو انکار کر کے چلا جاتا ہے۔ حوریہ کو اس بات پر بہت غصہ آتا ہے۔ حوریہ ایک اور ملازم کے پاس آتی ہے اور بختو کے بارے میں پوچھ گچھ کرتی ہے اور کہتی ہے کہ کچھ عرصے میں یہ اتنا خاص کیسے ہو گیا؟ جس پر ملازم کہتا ہے یہ بہت اکڑو ہے، یہ صرف اپنے آپ میں رہتا ہے، یہ مجھ سے بھی بات نہیں کرتا، صرف نورا سے بات کرتا ہے، اس کے علاوہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتا، ساری رات دن کمپیوٹر پر ٹک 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 کرتا رہتا ہے۔ ادھر بختیور گھر آتی ہے اور کھانا لے کر آتی ہے اور اپنی ماں کو کہتی ہے کہ میں تمہارے لیے کھانا لے کے آئی ہوں۔ ادھر پڑا فروٹ کا پوچھتی ہے کہ یہ کون لے کر آیا ہے، جس پر وہ بتاتی ہے کہ یہ تمہارے محلے کی کچھ عورتیں میرے لیے فروٹ لے کر آئی تھیں۔ ادھر شیدا اپنے دوست کے ساتھ بات کر رہا ہوتا ہے اور اس کا دوست اس کو کہتا ہے کہ وہ لڑکی اپنے عاشق کے ساتھ راتوں رات بھاگ گئی ہے، جس پر شیدا کہتا ہے کہ وہ کسی صورت وہ اس کو کسی سے بھی شادی کرنے نہیں دے گا، وہ صرف میری ہے۔ ادھر بختو کی ماں بختو سے کہتی ہے کہ وہ لڑکا لنڈا لفنگا ہوگا، تمہیں تنگ کر دے گا، جس پر وہ کہتی ہے کہ یہ محلہ چھوڑ کر ہم چلے جاتے ہیں۔ جس پر بختیور کہتی ہے کہ تمہارا خیال سے کہیں اور شیدے جیسے لوگ نہیں ملیں گے، جس پر اس کی ماں کہتی ہے تم شادی کر لو، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ جس پر وہ اپنی ماں کو سمجھاتی ہے کہ ڈر کے سامنے ڈر کر کھڑے ہو جاؤ تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ادھر ملک دلاور کا باپ بختو کو نکال دینے کو کہتا ہے، جس پر ملک دلاور کہتا ہے کہ میں کیوں نکالوں، وہ میرا ملازم ہے۔ جس پر اس کا باپ کہتا ہے مجھے اس ملازم کی وجہ سے میرے سامنے کھڑے ہو رہے ہو، مجھے وہ پسند نہیں ہے، حوریہ کو تمہارے اس دفتر میں وہ نہیں دیکھنا چاہتی۔ جس کو سن کر ملک دلاور کہتا ہے اچھا تو یہ اس نے کہا ہے۔ جس پر وہ کہتا ہے آج حوریہ نے ایک ملازم نکالنے کا کہا ہے، کل کو وہ آپ دونوں کو بھی نکالنے کا کہے گا۔ جس پر اس کی ماں کہتی ہے کہ بختو کہیں نہیں جائے گا، وہ یہیں پہ رہے گا، وہ ہمارا اعتباری ملازم ہے، اور اس کا باپ بھی سمجھ آتا ہے۔ شیدا اپنا پرپوزل بھیج دیتا ہے، جس پر بختیور کو بہت غصہ آتا ہے۔ جس پر وہ اپنی ماں کو کہتی ہے کہ ملک دلاور کا حوصلہ ہے، وہ ہمیں کبھی کچھ نہیں ہونے دیں گے۔ جس پر اس کی ماں کہتی ہے کب تک، جس دن ان کو پتہ چل جائے گا ہم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں دیں گے۔ اگلی صبح بختیور دلاور صاحب کے گھر جاتا ہے اس کے کپڑے دینے۔ ملازمہ نوری سے کپڑے واپس بختو کو پکڑا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ خود لے کر جاؤ۔ بختو کپڑے لے کر رات ان کے کمرے میں چلا جاتا ہے۔ اتنا عالیشان کمرہ دیکھ کر بختو حیران ہو جاتا ہے۔ اچانک ملک دلاور نہا کر باہر نکلتا ہے تو بختو انہیں اس حالت میں دیکھ کر باہر بھاگ جاتا ہے۔